मेरा नाम तंजीला है। उम्र सिर्फ 29 साल है। लोग कहते हैं इंतहाई खूबसूरत और बड़े कद वाली हूँ, लेकिन जिंदगी ने इतने इम्तिहान दे दिए कि लगता है जैसे 70 साल जी चुकी हूँ। मैं कुछ ही साल पहले ब्याही थी, मगर किस्मत को शायद मेरा हंसता खेलता घर रास नहीं आया। मेरे शोहर एक हादसे में चल बसे और मैं अचानक बेवा बन गई। उस दिन से मेरी जिंदगी बदल गई। लोग कहते हैं औरत का सहारा उसका शोहर होता है, मगर मैं जब भी ये सुनती तो सोचती अगर सहारा ही चला जाए तो औरत क्या करे। मेरे पास ना जमीन थी, ना दौलत, ना कोई कारोबार। बचा कुचा सहारा सिर्फ मेरे हाथ और हिम्मत थी। मैंने मोहल्ले के कुछ घरों में काम करना शुरू कर दिया। झाड़ू पोंछा, बर्तन, कपड़े धोना, यही सब मेरी रोजी रोटी बन गया। लेकिन ये काम इतना आसान नहीं था। कई घरों में औरतें मुंह बिगाड़ती, कई लोग पैसों के लिए बहस करते, मगर मजबूरी थी सो करना पड़ता था। एक दिन मेरी किस्मत ने अजीब मोड़ लिया। मुझे खबर मिली एक बड़ा घर है जहाँ नौकरानी की जरूरत है। मोहल्ले की औरतें कह रही थी तंजीला वो घर अच्छा है, मालिक अकेले रहते हैं, कोई बीवी बच्चा नहीं, तनख्वाह भी ठीक देंगे। ये सुनकर मैं सोच में पड़ गई। अकेले आदमी का घर, जाने कैसे होंगे हालात, मगर मजबूरी ने कहा कोशिश तो करो। मैं उस घर पहुंची। वाकई बड़ा और साफ सुथरा घर था। दरवाजा खोला तो सामने एक अडेर उम्र का शख्स खड़ा था, आंखों में गहराई, चेहरे पर मुस्कुराहट। उसने मुझे ऊपर से नीचे तक देखा और फिर बोला, तो तुम ही हो नई काम वाली, नाजुक सी लग रही हो। मैं शर्माते हुए बोली, जी काम तो कर लूंगी, नाजुक हूँ मगर मेहनती हूँ। वो हंसकर बोला, नाजुक हाथों से अगर बर्तन भी चमक गए तो सोचना पड़ेगा कि कहीं ये हाथ ज्यादा काम के लिए तो नहीं। मैं हड़बड़ा गई। उसकी बात सीधी भी समझी जा सकती थी और उल्टी भी। मैं कुछ बोलती उससे पहले उसने हाथ के इशारे से अंदर बुला लिया। घर में काफी सन्नाटा था। उसने कहा, देखो यहाँ मैं अकेला रहता हूँ, बीवी नहीं, बच्चे नहीं, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं, बस काम सही होना चाहिए। झाड़ू पोंछा, बर्तन, खाना पकाना सब कर लोगी? मैंने हिम्मत करके कहा, जी कर लूंगी, मुझे सब आता है और अगर कुछ कम हुआ तो सीख लूंगी। वो मुस्कुराया और बोला, आहा, सीखने की बात मत करो, मुझे तो वैसे भी सिखाने का शौक है। मैं चौंक कर उसकी तरफ देखी। उसके लहजे में वो शरारत थी जो पहली बार सुनकर ही पहचानी जा सकती है। मगर जब मैंने पूछा, क्या मतलब है आपका, तो वो हंस पड़ा और बोला, अरे मतलब ये कि घर के काम सिखाने का शौक है, और क्या मतलब समझा तुमने। मैं सटपटा कर नजरें झुका ली। अंदर ही अंदर हंसी भी आ रही थी और डर भी लग रहा था। उस दिन मैंने काम शुरू किया। झाड़ू लगाते वक्त वो बराबर देख रहा था। अचानक बोला, तंजीला तुम इतनी नाजुक हो कि झाड़ू भी भारी लग रहा है। मैंने जवाब दिया, नहीं तो आदत है मुझे। वो हंसकर बोला, अगर आदत नहीं होती तो मैं संभाल लेता। उसकी हर बात में दो मतलब छुपा होता था, मगर जब मैं पूछती तो वो हमेशा मजाक में बात पलट देता। दिन ढलते ढलते मैंने महसूस किया कि ये घर भले बड़ा है मगर इसमें एक अजीब सी तन्हाई है। मालिक सच में अकेला है। शायद इस वजह से वो हर बात को मजाक में कहता है। शाम को उसने मुझे बुलाया और कहा, तंजीला कल से जरूर आना, तुमने काम ठीक किया, और हाँ अपनी मुस्कुराहट मत छुपाना। तुम्हारी मुस्कुराहट से घर में रौनक आ गई। मैं शर्माते हुए अलविदा कहकर निकली, मगर अंदर से सोच रही थी, ये आदमी कैसा है, मजाक करता है या सच में कुछ और सोच रहा है। पहले दिन की मुलाकात ने ही मेरे दिल में हजार सवाल छोड़ दिए। क्या ये घर मेरी मजबूरी को आसान बनाएगा या फिर मजाक और दो मतलब वाली बातें मुझे नए इम्तिहान में डाल देगी। उस दिन के बाद से मेरी और मालिक की मुलाकातें कुछ ज्यादा ही होने लगी, लेकिन घर के हर कोने में इसकी मौजूदगी महसूस होती।
کبھی میں رسوئی میں برتن دھو رہی ہوتی تو اچانک پیچھے سے اس کی آواز آتی، تنزیلہ جی یہ اتنا زور سے مت رگڑو، کہیں میرا بھی رنگ نہ اتر جائے۔ میں چونک کر پیچھے دیکھتی تو وہ معصوم چہرہ بنا لیتا، ارے میرا مطلب برتن کا رنگ اتر جائے گا، آپ کیا سمجھی؟ تو میں ہنس پڑتی اور کہتی، آپ کی باتیں سمجھنا تو کسی کے بس کی بات نہیں۔ دھیرے دھیرے ماحول ایسا ہو گیا کہ میں گھر کے کام کرنے کے ساتھ ساتھ ہنسنے ہنسانے کا بھی کام کرنے لگی تھی۔ وہ جان بوجھ کر باتوں کو گھما دیتا اور مجھے اندازہ ہوتا کہ اصل مقصد کچھ اور ہے، لیکن وہ ہنر سے بات کو ایسے موڑتا کہ میں بس چپ رہ جاؤں۔ ایک دن میں کپڑے سکھانے چھت پر گئی تو پیچھے سے مالک بھی آ گیا، بولا، تنزیلہ جی یہ کپڑے ہوا میں یوں لہراتے ہیں تو بڑا اچھا لگتا ہے، جیسے کوئی اپنی نازکی کو ہواؤں کے حوالے کر دے۔ میں نے اسے گور کر دیکھا، آپ کی باتیں ہمیشہ الجھی ہوئی کیوں لگتی ہیں؟ وہ ہنس پڑا، ارے کپڑوں کی نازکی کہہ رہا تھا میں، آپ کہاں کھو گئی؟ میرے دل میں ہلچل سی ہونے لگی تھی، ایک طرف اس کا انداز عجیب لگتا تو دوسری طرف اس کا اکیلا پن مجھے اپنی طرف کھینچتا بھی تھا۔ اس کے گھر کا ہر کونا اب میرے لیے نیا راز بن چکا تھا۔ کبھی وہ کہتا، تنزیلہ جی ذرا میرے کمرے کی صفائی کر دیجیے۔ میں کمرے میں جاتی تو دیکھتی سب کچھ صاف ہے، میں حیران ہوتی، یہ تو بالکل صاف ہے، پھر صفائی کس چیز کی چاہیے؟ وہ ہولے سے کہتا، دل کی صفائی کون کرے گا؟ میں شرم سے چپ جاتی اور کہتی، آپ کو مذاق کی بیماری ہے۔ دن بدن اس کا انداز اور قریب آتا جا رہا تھا، اب تو وہ میری ہر بات پر دھیان دیتا۔ میں چائے بناتی تو کہتا، آپ کے ہاتھوں کی چائے میں تو جیسے دوا ہے، ہر تکن دور کر دیتی ہے۔ میں کہتی، یہ تو بس چائے ہے۔ وہ مسکرا کر کہتا، نہیں یہ چائے نہیں، کسی کی محبت کا ذائقہ ہے۔ آہستہ آہستہ مجھے احساس ہونے لگا کہ اس گھر میں کام کرنے کے پیچھے اب صرف مزدوری کا معاملہ نہیں رہا، یہاں تو کوئی اور ہی کہانی بن رہی ہے۔ اس دن جب میں جھاڑو لگا رہی تھی، اس نے آ کر کہا، تنزیلہ جی یہ جھاڑو آپ زمین پر ہی کیوں چلاتی ہے؟ میں نے حیران ہو کر پوچھا، اور کہاں چلاؤں؟ وہ ہنس پڑا، ارے میرا مطلب یہ کہ آپ جھاڑو کی تو میرے دل پر چل رہی ہے۔ میں ہنستے ہنستے بولی، آپ کی باتیں تو سمجھ ہی نہیں آتی مالک، مگر سچ یہ تھا کہ اب اس کی باتیں مجھے بری نہیں لگتی تھی، بلکہ دل کے کسی کونے میں ایک عجیب سی مٹھاس بھر جاتی تھی۔ اس کا اکیلا پن، میری بے بسی، دونوں مل کر جیسے کوئی نئی کہانی لکھ رہے تھے۔ مالک کی باتیں اب صرف مذاق نہیں رہ گئی تھی، ان میں ایک عجیب سی چاہت اور تڑپ جھلکنے لگی تھی۔ میں جب کام کرتی تو وہ دیکھ رہے ہوتے، ان کی نگاہیں ہر لمحہ مجھ پر ہوتی۔ ایک دن اس نے اچانک کہا، تنزیلہ جی آپ جانتی ہیں اس گھر میں سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ میں نے سوچا آپ کہے گا فرنیچر، کار یا کوئی اور چیز، لیکن اس نے مسکراتے ہوئے کہا، اس گھر میں سب سے قیمتی چیز وہ ہے جو ہر صبح میری آنکھوں کے سامنے کام کرتی ہے۔ میں چونک گئی، مطلب؟ میں نے ہلکی سی مسکراہٹ دبائی۔ وہ بولا، مطلب آپ؟ مگر گھبرائیے مت، میں تو بس آپ کی محنت کی بات کر رہا تھا۔ میں نے سر جھکا لیا، لیکن دل میں گدگدی سی ہونے لگی۔ دھیرے دھیرے ہمارا رشتہ مذاق سے بڑھ کر اپنائیت لینے لگا۔ اب وہ مجھے کبھی زیادہ دیر کھڑے ہو کر کام نہیں کرنے دیتا، کہتا، بیٹھ جائیے تنزیلہ جی، آپ کے نازک ہاتھ تھک جائیں گے۔ اور میں سوچتی، یہ کون سا مالک ہے جو اپنی کام والی کی اتنی پرواہ کرتا ہے۔ ایک روز میں رسوئی میں تھی اور اس نے دروازے پر کھڑے ہو کر کہا، تنزیلہ جی آپ کو پتہ ہے عورت کے بغیر گھر ویسا ہی ہے جیسے بن پانی کا دریا۔ میں نے پلٹ کر کہا، تو پھر آپ کسی عورت کو ڈھونڈ کیوں نہیں لیتے؟ اس نے لمبی سانس لی اور کہا،
ढूंढ तो ली है, लेकिन पता नहीं वो मानेगी या नहीं। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। दिन बीतते गए और अब उसकी बातों में साफ साफ मोहब्बत झलकने लगी। मैं भी मन ही मन उसकी परवाह और अपनायत महसूस करने लगी थी। फिर एक दिन उसने सीधा सीधा पूछ लिया, तंजीला जी, अगर मैं आपसे शादी के लिए कहूँ तो? मैं सुन रह गई। सोच भी नहीं सकती थी कि एक दिन वो मालिक जो मजाक में दो मतलब वाली बातें करता था इतना सीधा सवाल करेगा। मैं हकला कर बोली, ये मजाक है ना? वो बोला, नहीं, मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा सच है। मैं अकेला हूँ और आप भी अकेली हैं। क्यों ना हम दोनों मिलकर इस खालीपन को दूर कर दे। मेरी आंखों में आंसू आ गए, शायद खुशी के। कुछ ही दिनों में हमारी शादी हो गई। अब मैं उस घर की मालकिन थी जहाँ कभी मैं काम करने के लिए आया करती थी। लेकिन असली मोड़ शादी की रात आया जब उसने हौले से कहा, आखिरकार मेरी सख्ती को जगह मिल ही गई और तुम्हारी नाजुकी ने उसे संभाल लिया। मैं हैरान होकर हंस पड़ी और बोली, आपकी दो मतलब वाली बातें तो शादी के बाद भी नहीं बदलने वाली ना? वो भी हंस पड़ा और बोला, नहीं तंजीला जी, अब तो ये हमारी जिंदगी का मजाक नहीं बल्कि हकीकत है। और इस तरह मेरी जिंदगी जो मजबूरी से शुरू हुई थी हंसी और मोहब्बत के रंगों में ढल गई। अगर आपको हमारी आज की कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल तंजीला कहानी घर को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज।